उसने कहा ये शख्स, इसने आज से 30 साल पहले मेरे बाप को कत्ल किया था। तो उन्होंने कहा जी हाँ, इसकी हथकड़ियाँ काटनी है और उसके लिए। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं हथकड़ियाँ वो काटने के लिए वो जो भी औजार थे वो लेके आ गया। जब उसने अपना पूरा नाम बताया तो वो जो हद्दाद था, लोहार था, वो चीखने लगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ये किस्सा, ये वाक़या जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ, ये इराक़ का है। इराक़ के अंदर एक शहर है मूसल, और मूसल के रेलवे स्टेशन पर एक शख्स खड़ा है जिसकी उम्र कमोबेश 60-65 साल, गरीब फ़कीरुल हाल, कपड़े उसके यानी कोई अच्छे नहीं हैं। बहरहाल वो गाड़ी के अंदर बैठने की कोशिश कर रहा है। अंदर दाखिल होने लगा तो सामने वो जो टीटी होता है, जिसको कहते हैं टिकट कलेक्टर, उसने उसको पेज देखा। उसने कहा हाँ भाई, कहाँ जाना है? उसने कहा बगदाद जाना है। उसने कहा अच्छा लाओ टिकट रखी था तुम्हारे पास? उसने कहा टिकट तो नहीं मेरे पास। उसने कहा कोई बात नहीं, ऐसा करो कि तुम मुझे पैसे दो, मैं तुम्हें टिकट अभी बना देता हूँ। उसने कहा मेरे पास पैसे भी नहीं हैं। उसने कहा जना तुम्हारे पास टिकट है ना तुम्हारे पास पैसे हैं, लिहाजा तुम तो नहीं बैठ सकते। वो पीछे आ गया, दूसरे डब्बे में आया। उसका ख्याल था कि मैं अंदर चला जाऊंगा। वहाँ पे भी इत्तेफाक की बात है, वहाँ पे भी वो टीटी खड़ा था। उसने उसको रोक दिया। उसने कहा पैसे लाओ या टिकट लाओ। उसने कहा ना मेरे पास टिकट है ना मेरे पास पैसे हैं। उसने कहा फिर तो तुम इस गाड़ी में सफ़र नहीं कर सकते। लो जी, अब वो थोड़ा सा मायूस होकर पीछे गया, और पीछे अजीज़ो नाज़रीन इकराम कैदियों का कमरा था। जो कैदी ट्रांसफ़र होते हैं ना, तो उनको उन्होंने, ज़ाहिर बात है कि वो हथकड़ियाँ लगाई हुई, और पुलिस के 2 सिपाही वो रेलवे स्टेशन के ऊपर टहल रहे हैं। उन्होंने शख्स को देखा, कहने लगे बाबा किधर जाना तूने? उसने कहा मैं बगदाद जाना है। तो उसने कहा टिकट? उन्होंने कहा टिकट तो नहीं मेरे पास। पैसे भी नहीं मेरे पास। कहने लगा मैंने जाना ज़रूरी है। तो अब वो आपस में गुफ्तगू करने लगे। उनको तरस आ गया उसके ऊपर। कहने लगे अच्छा यार बात सुनो, तुम्हारे पास पैसे नहीं है? उसने कहा पैसे नहीं है मेरे पास। कहने लगे अच्छा ये जो डब्बा है ना हमारा, उसके अंदर सारे कैदी, उनको सबको हथकड़ियाँ लगाई हुई बैठे हुए। कहने लगे कानून जो है वो ये है कि जो शख्स कैदी होगा उसको हथकड़ी लगाई जाएगी। तो हम ऐसा करते हैं कि तुम्हें कैदी बनाकर इस डब्बे के अंदर बैठा लेते हैं, और जिस वक्त बगदाद के रेलवे स्टेशन पर उतरेंगे तो हम तुम्हारी हथकड़ी उतार देंगे, और खलास इस तरीके से तुम मुफ्त में सफ़र कर लोगे। उसने कहा ठीक है, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। लो जी, उनमें से एक अंदर गया, उसने जाके उसको हथकड़ियाँ ले आया। हथकड़ियाँ उसको पहना दी गई, और उसको दूसरे कैदियों के साथ जो है वो अंदर उसको धकेल देगा। वो ख़ुद भी, दोनों जो पुलिस के सिपाही थे वो भी उसी डब्बे के अंदर सफ़र कर रहे थे। अब नाज़रीन इकराम ज़रा थोड़ा सा देखिए अल्लाह ताला की तकदीर। सफ़र जो है ख़ासा लंबा था, वहाँ से कुछ 6-7 घंटे का सफ़र था। बहरहाल अब इस दौरान में वो जो सिपाही थे वो अपनी वो चाबियाँ थी, इसके लिए तो स्पेशल चाबी थी ना, इसलिए तो अकेला था। हाँ जी, तो दूसरे जो कैदी थे उनको उन्होंने इकट्ठा किया हुआ था। खैर अब हुआ यूँ कि उन्होंने जिस वक्त बगदाद का रेलवे स्टेशन आया, तो रेलवे स्टेशन के ऊपर जिस वक्त वो उतारा उसको, कहने लगा लाओ भी चाबी लाओ। अब वो चाबी नहीं मिल रही है। अच्छा चाबी किधर गई भाई? वो चाबी इधर से उधर हो गई है, गुम हो गई है, पता नहीं क्या हो गया। इस दौरान में वो मुसाफिर जो इतने कैदी थे वो तो सारे उतर आए, ये भी उतर आया हुआ है। ये जो शख्स जिसको हथकड़ी लगी हुई थी उसका कोई जुर्म नहीं है, कोई कसूर नहीं है। ये तो बेचारे ने फ्री में चूँकि सफ़र करना था, ये हीला। अब उन्होंने कहा भी उसका तरीक़ाकार क्या है? कहने लगा ऐसा करते हैं कि पुलिस स्टेशन चलते हैं, थाने चलते हैं, वहाँ जाके उनसे चाबी लेते हैं और उनकी इसकी जो है ना वो हथकड़ी उसको खोलते हैं। लो जी, उन्होंने उसको साथ लिया, वहाँ पे पहुँच गए थाने में। उन्होंने कहा कि ये तो सारे कैदी हैं। वो उन्होंने उनको थमा, उनको दिया, उनके हवाले किया। उन्होंने कहा अच्छा भाई ये कौन है? उनका ये बेचारा ऐसे ऐसे इसकी ये कुछ इसकी कहानी। उनका कोई बात नहीं। लो जी, वो तलाश करने लग गए किसी तरीके से इसकी हथकड़ी उतारी जाए, लेकिन नहीं, कोई चाबी नहीं है, कोई सुर। उन्होंने कहा ऐसा करते हैं कोई बात नहीं है,
کسی ٹیکسی والے کو روکو اور فلاں جگہ وہ حداد ہے جو لوہار ہے وہ جائے اور اس کے کاٹ دے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ جو وہ پولیس کے دونوں سپاہی، ظاہر بات ہے اس کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھی، وہ اس کے ساتھ ساتھ۔ لو جی، جس وقت وہ ٹیکسی میں بیٹھے، ٹیکسی والے نے پوچھا کدھر جانا ہے؟ انہوں نے کہا کسی حداد کے پاس جانا ہے، کسی لوہار کے پاس جانا ہے جو اس کی ہتھکڑیاں اس کو کاٹ دیں۔ اس نے کہا میرا ایک رشتہ دار ہے، میرا چچا زاد بھائی ہے تو ذرا تھوڑا سا دور، لیکن وہ بھی حداد کا کام کرتا ہے، اس کے پاس چلتے ہیں۔ تو وہ اس کے پاس جا کے ان کا کوئی حرج نہیں ہے۔ لو جی ناظرین کرام، اس طریقے سے وہ سفر کر رہے ہیں۔ اب راستے میں حداد کی دکانیں 1 2 3 دکانیں گزری، یہاں رک جاؤ یار۔ انہوں نے کہا نہیں یار میرا چچا زاد بھائی ہے، ہاں جی، اس کے پاس جا کے وہ آپ گھر والی بات ہے، وہ فری کاٹ دے گا۔ لو جناب وہاں پہ پہنچ گئے، اس کا چچا زاد بھائی اس سے باہر نکلا، اس نے آ کے قیدی سے ملاقات کی، اس کا ہاں بھائی کیا ہے بات کر، جی ہاں اس کی ہتھکڑیاں کاٹنی ہے، اور اس کے لیے اس نے کہا کوئی بات نہیں، میں ہتھکڑیاں وہ کاٹنے کے لیے وہ جو بھی اوزار تھے وہ لے کے آ گیا۔ اب جب ہتھکڑیاں کاٹنے لگا نا اس کے ہاتھ دیکھا، ہاتھ دیکھنے کے بعد کچھ تھوڑا سا اس کے دیکھا، کچھ زخموں کا نشان اس کو نظر آیا۔ اس سے کہنے لگا حاجی تمہارا نام کیا ہے؟ تم فلاں علاقے سے تعلق رکھتے ہو؟ اور جس طرح ہمارے ہاں ہوتا ہے نا، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہے فلاں علاقے سے ہے، فلاں علاقے سے ہے۔ اس نے کہا کہ فلاں علاقے سے؟ اس نے کہا ہاں فلاں علاقے سے۔ اس نے کہا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا میرا نام فلاں ہے۔ بن کون سے؟ باپ دادا، وہ نام لیتا چلا گیا۔ اور ناظرین کرام، جب اس نے اپنا پورا نام بتایا تو وہ جو حداد تھا، لوہار تھا، وہ چیخنے لگا۔ اس نے کہا یہ شخص، اس نے آج سے 30 سال پہلے میرے باپ کو قتل کیا تھا، اور میں 30 سال سے اس شخص کی تلاش میں تھا، اور آج اللہ اس کو میرے پاس لے آیا ہے۔ اب وہ جس کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی تھی وہ چیخ رہا ہے، وہ بھی چلا رہا ہے، نہیں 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 میں تو اس نے کہا بات سنو، اب تمہارا فیصلہ یہاں پہ نہیں ہوگا، اب تمہارا فیصلہ جو ہے وہ پولیس اسٹیشن میں ہوگا، کیونکہ ہم نے ساری کوشش کی، میں اس وقت چھوٹا سا تھا جب تو نے میرے باپ کو قتل کیا تھا، اور مجھ کے علم تھا کہ تمہارا کچھ نشان ہے، تم بھی زخمی ہوئے تھے، جس کا نشان جو ہے وہ مجھ کو بتایا گیا تھا تمہارے ہاتھ کے اوپر ہے، جو میں نے پہچان لیا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ کو یہ تعجب ہوگا، چونکہ پولیس کے سپاہی تو ان کے ساتھ تھے نا، وہی ٹیکسی جس ٹیکسی کے اندر وہ آیا تھا، اسی ٹیکسی کے اندر اس کو واپس پولیس اسٹیشن لایا جاتا ہے، جہاں پر جا کے یہ جو حداد تھا، لوہار تھا، اس نے شور مچا دیا۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ پرانی فائلیں جو ہیں وہ کھولی جاتی ہیں، وہ 2 دن 4 دن ہفتہ گزر گیا ہوگا، اور پرانا ریکارڈ تلاش کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ واقعی یہ شخص مفرور تھا، 30 سالوں سے حکومتی، آپ کو پتہ ہی ہے جو کوئی مقدمات چلتے ہیں، اس کی تلاش میں تھے، اور آج اس کو اللہ تعالیٰ خود اس کو لے کے آ گیا ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک سورہ ابراہیم کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، یہ مت سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے معاذ اللہ غافل ہیں، یہ جو ظالم کرتے ہیں نا، اللہ کو سب علم میں ہے۔ وَإِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کو مہلت دیتے ہیں اس دن کے لیے جس دن آنکھیں نگاہیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ ذرا تخیل کریں کہ کس طریقے سے وہ قیدی بن کے بغداد پہنچتا ہے، کس طریقے سے وہ اس کی چابی جو ہے وہ گم ہو جانا، کڑی سے کڑی ملاتے چلے جائیں، اور آپ کو یہ اندازہ ہوگا ان بطش ربک لشدید۔ میں ہمیشہ اپنے ان پروگراموں کے اندر یہ کہا کرتا ہوں، کبھی کسی کے ساتھ ظلم نہ کرنا۔ یہ مت سمجھنا کہ میں کسی کے ساتھ ظلم کر کے، کسی کو قتل کر کے، کسی کا ناحق کھا کے میں بچ جاؤں گا۔ ایک نہ ایک دن جو ہے دنیا کے اندر بھی بہت ممکن ہے دنیا والوں سے بچ سکتا ہے،
لیکن اللہ تعالیٰ کی پکڑ جو ہے بڑی سخت ہے۔ بہت بہت شکریہ۔